अस्सलाम वालेकुम 47 न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। असिस्टेंट कमिश्नर जहानिया मोहम्मद बाबर सुलेमान ने तहसीलदार जहानिया मोहम्मद ताहिर अब्बास खिची, तहसील काउंसिल जहानिया के ऑफिसर अली रजा, फोकल पर्सन अब्दुल सत्तार और ताहिर नकाश के हमरा सहूलत बाजार ठट्ठा सादिकाबाद का दौरा किया। इस दौरान असिस्टेंट कमिश्नर जहानिया मोहम्मद बाबर सुलेमान ने सफाई सुथराई का मुआयना किया। इस दौरान मुअज़्ज़िज़ीन मसूद अहमद निज़ामी, शबीर अहमद नंबरदार, चौधरी फरियाद अख्तर आराई, हाजी बशीर अहमद लंगा और दुकानदारों से गुफ्तगू करते हुए आपने कहा कि आटे का स्टॉक वाफर मिकदार में मौजूद है। सरकारी रेट 840 रुपए 20 किलोग्राम का थैला। सहूलत बाजार और आम दुकानों पर 860 रुपए जबकि चीनी 85 रुपए फी किलो ग्राम फरोख्त हो रही है। असिस्टेंट कमिश्नर जहानिया मोहम्मद बाबर सुलेमान खुद मुख्तलिफ दुकानों पर गए और खुरोनोश का रेट सरकारी लिस्ट के मुताबिक चेक किए। इस मौके पर आप असिस्टेंट कमिश्नर जहानिया मोहम्मद बाबर सुलेमान ने कहा कि खुरोनोश की डिमांड एंड सप्लाई की अशिया में किल्लत न हो। उन्होंने मजीद कहा कि शिकायत सेल मौजूद है, अगर किसी शहरी को कोई शिकायत हो तो वो फौरन शिकायत दर्ज कराएं, उनकी बर वक्त दाद रसी की जाए, जखीरा अंदोजों और नाजायज मुनाफाखोरों के खिलाफ मौके पर कार्रवाई की जाए। मुअज़्ज़िज़ीन ने हुकूमत के इस इक़दाम को सराहा। इस दौरान असिस्टेंट कमिश्नर जहानिया मोहम्मद बाबर सुलेमान ने चक नंबर 136 दसार का सरकारी दौरा किया, मुतालिका शिकायत करंदा से मिले, मौका महल का जायजा लिया और आपने कहा कि हर हाल में आपको इंसाफ मिलेगा। फतेह जंग से बिलाल अहमद खान की रिपोर्ट के मुताबिक टकी तहसील पिंडी गेप में मोटरसाइकिल की चेन में खातून का बाया फंसने से हादसा, 6 माह का मासूम बच्चा जाँ बहक। तफसीलात के मुताबिक ढोकवान का रिहायशी हाजी अहमद अपनी अहलिया के हमरा एक शादी में शरीकत की गरज से ढलियां जा रहा था कि ढलियां के करीब पहुंचकर उसके अहलिया का अबाया मोटरसाइकिल की चेन में फंस गया, जिसकी वजह से मोटरसाइकिल सड़क पर गिर गई। दोनों मियां बीवी तो मामूली जख्मी हुए, लेकिन बीवी की गोद में उनका 6 माह का बच्चा सड़क पर गिरने से मौके पर ही जाँ बहक हो गया। याद रहे कि इन शादी के 5 सालों के बाद पहली नरीना औलाद थी। खुशाब के नवाही इलाका जीबी शरीफ में बराए साले सवाब शहीद डीएसपी मोहतरम मलिक शेर अली जड़वाल आई कैंप का इनेकाद किया जाता है। आई कैंप 3रा सालाना कैंप हमेशा की तरह जीबी शरीफ में लगाया गया। इस आई कैंप में कराची के मायानाज डॉक्टर तशरीफ लाते हैं। पहले आई कैंप में अल्हम्दुलिल्लाह 200 लोग मुस्तफीद हुए और दूसरे सालाना कैंप में तादाद ज्यादा रही, तकरीबन 500 के लगभग लोगों के ऑपरेशन हुए और आज 3रा सालाना फ्री मेडिकल कैंप का दूसरा रोज है और अल्हम्दुलिल्लाह 300 मरीजों का ऑपरेशन हुआ। चूहा, हटाली, बुताला, ओखी मोहला, नली, नारी, खालिकाबाद, मुटरवाना, बजार, कायदाबाद, जिला सरगोदा से भी लोग तशरीफ लाए। मलिक जफर जड़वाल ने 47 न्यूज से बातचीत करते हुए कहा कि ये कैंप बिल्कुल फ्री है। हम दूर दराज से आए लोगों को मुफ्त खाना भी खिलाते हैं। अपने बुजुर्ग शहीद मलिक शेर अली जड़वाल के मिशन को लेकर चल रहे हैं और इंशाल्लाह आगे भी इसी तरह करते रहेंगे। कायद जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान और सदर पीडीएम मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि पीडीएम के ज़ेर एहतमाम आज कोयटा में सेलेक्टेड नाहिल और नाजायज हुकूमत के खिलाफ जलसा आम होगा। इसके खिलाफ पूरी कौम में बेदारी बढ़ रही है और आज हर आम आदमी ये महसूस कर रहा है कि इसकी चीखों पुकार आसमान को छू रही है। वोट अवाम का हक और उनकी अमानत है। अब हमने ये फैसला किया है कि जो अमानत कौम से छीनी गई है वो अमानत हम कौम को वापस दिलाकर रहेंगे। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने दौरा कल्लात के मौके पर जामे शाह वलीउल्लाह कोइट में पार्टी कारकुनों और सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए किया। इस मौके पर जेयूआई के मरकजी सेक्रेटरी जनरल और सेनेटर मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी, सूबाई जनरल सेक्रेटरी रुकन कौमी असम्बली सैयद आगा महमूद शाह, मौलाना राशिद सोमरू, मौलाना अब्दुल अजीज कुरैशी, मंजूर आफरीदी, साहबजादा मौलाना मुफ्ती तैयब हैदरी, जिला तर्जुमान हाफिज कासिम लहड़ी, मौलाना अब्दुल सबूर मेंगल, हकीम ताहिर मजीद लहड़ी, मौलवी अब्दुल रहमान ससोली, मौलाना अब्दुल अलीम, मौलवी निजामुद्दीन निचारी, मुफ्ती अबू बकर समेत दीगर ओहदेदारान और कारकुनान मौजूद थे। उन्होंने कहा कि कल सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला जस्टिस फाइजी के रेफरेंस के हवाले से आया, अदालत उज़्मा ने इस रेफरेंस को खारिज कर दिया, जिसमें वाज़ेह तौर पर कहा है कि सदर मुमलिकत इस रेफरेंस को अदालत में लाने की मुजरिम है। इसके बाद उसे हक नहीं बनता कि वो सदर मुमलिकत के मनसब पर मजीद फाइज रहे। उसे कोई अखलाकी जवाज इस वक्त मौजूद नहीं है और जाहिर है कि इस रेफरेंस की मंजूरी केंट से ली गई है। जाली कैनेट और जाली वज़ीर आज़म की मौजूदगी में वो सब मुजरिम ठहराते हैं और इसका मजीद मुल्क पर मुसल्लत होने का आईनी जवाज पहले नहीं था, अब इखलाकी जवाज भी बाकी नहीं रहा। उन्होंने कहा कि हमारे इस दावे की भी तस्दीक हुई है कि नायब इंतकामी सियासत करता है। इस पर अदालती वाज़ेह तौर पर फैसला आया है कि वो इंतकामी कार्रवाई करता है, वो इंसाफ की बुनियाद पर एहतसाब नहीं कर रहा, वो सिर्फ हज़ब इख्तिलाफ के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है। उन्होंने कहा कि हम ऐसी सूरत हाल में अपनी जद्दोजहद को एक जायज और आईनी जद्दोजहद कहते हैं जो कि कानून के दायरे में अपनी जद्दोजहद को बरहक समझते हैं और इस मौजूदा हुक्मरानों को और उनकी तर्ज हुक्मरानी को नाजायज और बातिल करार देते हैं। एक सवाल के जवाब
میں انہوں نے کہا کہ ہمیں جلسہ کرنا ہے، سیکورٹی اور یہ چیزیں حکومت کی ذمہ داری ہے، یا پھر وہ اعلان کر دے کہ ہم بے بس ہیں تو ہم خود اس کی ذمہ داری لینے کو تیار ہیں۔ دھمکیاں دے کر، ڈرا دھمکا کر یہ خیال کرنا کہ ہمارا یہ سیلاب تھم جائے گا اور یہ طوفان رک جائے گا، مگر جی رکے گا نہیں اور بڑھتا جائے گا، اور حکومت یا ان کے اداروں نے اگر یہ بات کی ہے تو انشاءاللہ کچھ بھی نہیں ہوگا، لیکن وہ پھر بھی سمجھ لیں کہ وہ عوام کے ساتھ براہ راست جنگ کے لیے آمادہ ہیں، تو ہماری طرف سے تو پہلے ہی طبل جنگ بچ چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جس کا حوالہ دے کر ایسی باتیں کر رہے ہیں انہوں نے تو تردید کر دی ہے کہ حکومت اپوزیشن کو ہمارا نام لے کر اس طرح بلیک میل نہیں کرے۔ انہوں نے کہا کہ 70 سال اتنا گند ملک میں نہیں پڑا تھا جو انہوں نے 2 سالوں میں ڈال دیا، اس گند کو صاف کرنے کے لیے بہت محنت کی ضرورت ہے۔ اور ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے جیل تو ایسی بات نہیں، میاں محمد نواز شریف بڑی ہمت کا مظاہرہ کیا ہے، 3 بار پاکستان کے وزیر اعظم رہ کر بار بار عدالتوں میں پیش ہوئے ہیں، عدالتوں اور جیلوں سے بھاگنے والے عدالت میں پیش ہو کر سامنا کرنے والے بھی۔ للو والی پل عباسیہ کینال میں پل کی خستہ حالی کی وجہ سے دوسرا حادثہ، 2 دن پہلے ایک منی ٹرک نہر میں گر گیا تھا، جبکہ رات 1 بجے سوزوکی کار جس میں 4 افراد سوار تھے نہر میں گر گئی۔ ریسکیو 1122 کی بروقت کارروائی سے کار اور کار میں سوار 4 افراد کو زندہ نکال لیا گیا۔ دوسری طرف عوامی اور سماجی حلقوں نے حکومت پنجاب سے اس پل کی توسیع اور مرمت کا مطالبہ کیا ہے تاکہ مزید حادثات سے بچا جا سکے۔ خوشاب نے سابقہ روایات کو برقرار رکھتے ہوئے جہاں رشتوں کی قدر اور محبت کو برقرار رکھتے ہوئے ایک دوسرے کی خوشی میں بڑھ کر شامل ہونا تو ہے، لیکن جنرل مینیجر بندیال خوشاب خاور حیات نے دوستی کی مثال قائم کر دی۔ ملکہ فاق نائچ کی شادی پر مہندی کا اہتمام کیا جس میں پورے ضلع سے خاور حیات کے دوستوں نے شرکت کی۔ اس میں سب سے بڑی بات کہ ڈھول والوں کو جس کے سربراہ استاد ککا خان اف ڈیرہ اسماعیل خان سے بلوایا گیا جو پورے پنجاب میں مشہور ہیں۔ استاد ککا خان نے کہا کہ یہ میرے لیے فخر کی بات ہے کہ خاور حیات نے خوشاب آنے کی دعوت دی۔ خاور حیات نے جتنے بھی لوگ مہندی کی رسم میں شامل ہوئے انہیں باعزت طریقے سے کھانا بھی کھلایا۔ ہربنس پورہ فارمیسی میں ڈکیتی کی واردات کا معاملہ، متاثرہ شہری کی درخواست پر نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ درج۔ ملزمان کو CCTV کیمروں اور دیگر ذرائع کی مدد سے ٹریس کیا جا رہا ہے۔ ملزمان کی گرفتاری کو جلد یقینی بنایا جائے گا۔ فیصل آباد کے معروف قوال شیر میاں دار ڈکیتی کی واردات کے دوران ڈاکوؤں کی فائرنگ سے شدید زخمی۔ ڈاکوؤں کی فائرنگ سے شیر میاں داد کا بیٹا بھی زخمی ہوا۔ ڈاکو کی فائرنگ کے بعد رقم لوٹ کر فرار ہو گئے۔ شیر میاں داد گیٹ والا کے قریب قوالی کا پروگرام ختم ہونے کے بعد گھر جانے کے لیے نکلے تھے۔ 2 موٹر سائیکل سوار ڈاکوؤں نے تعاقب کر کے رقم لوٹنے کے لیے فائرنگ کی جس سے باپ بیٹا زخمی ہو گئے۔ شیر میاں داد اور ان کے بیٹے کو زخمی حالت میں سول اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ فیصل آباد اسپتال میں شیر میاں داد کے جسم سے گولی نکالنے کے لیے آپریشن کیا جا رہا ہے۔ معروف قوال شیر میاں پر فائرنگ کا RPO فیصل آباد نے نوٹس لیتے ہوئے CPO فیصل آباد سے رپورٹ طلب کر لی۔ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی MNA فواد چودھری کا اپنی فیملی کے ہمراہ MNA وفاقی پارلیمانی سیکرٹری اوورسیز پاکستانیز اینڈ ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ محترمہ جویریہ ظفر اہر صاحبہ اور ملک شاہ نواز اہر سے ان کے والدہ کے انتقال پر اظہار تعزیت کی۔ اس موقع پر نائب صدر PTI ضلع خوشاب اکرام اللہ خان بلوچ، سینئر صحافی جبار شاکر، پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ ضلع خوشاب کے صدر قیصر اقبال بٹی موجود تھے۔